बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इनकम टैक्स के हवाले से उसका हिस्सा दोम पार्ट 2 लेके हाजिर खिदमत हैं। जैसा कि आपने देखा कि हमने हिस्सा अव्वल में आपको बुनियादी चीज़ें बताई कि इनकम टैक्स रिटर्न फाइलिंग की क्या अहमियत है, उसके कुछ फ़वाइद हैं जो नॉन फाइलर होने की वजह से आपको नहीं मिलते और फाइलर होने की सूरत में फ़वाइद मिलते हैं। ठीक है, और उसके अलावा जो है सैलरीड पर्सन जो हैं वो करते हैं, सबसे ज़्यादा बेचारे कंट्रीब्यूट कर रहे हैं क्योंकि उनकी सैलरी से टैक्स कट जाता है। लेकिन अक्सर लोग आगाही ना होने की वजह से रिटर्न्स फाइल नहीं करते, जो कि बहुत ज़रूरी है क्योंकि वरना उस जो टैक्स रिडक्शन है उनके उससे उसको उन्हें फ़ायदा नहीं मिल रहा। तो ये हमने कुछ इंट्रोडक्शन, कुछ तारुफ़ी एक प्रोग्राम आपके खिदमत में पेश किया था। अब उसकी थोड़ी सी हम तफसील में जाते हैं। आप देख रहे हैं रेड बॉक्स टीवी और मैं हूं आपका मेज़बान, आपका लीगल एडवाइज़र रेड बॉक्स टीवी के प्लेटफॉर्म से मुश्तबा तिरमिज़ी एडवोकेट। नाज़रीन, इनफरादी हज़रात के लिए ज़ाहिर हम इनफरादी हज़रात के हवाले से बात करेंगे। कंपनीज़ के अपने एक लीगल एडवाइज़र्स टैक्सेशन के होते हैं, उनके इनकम टैक्स फ़ाइल करने के लिए अकाउंटेंट्स होते हैं, दीगर होते हैं, लेकिन प्रॉब्लम इनफरादी फ़र्द को होती है। गवर्नमेंट ने कुछ अरसे से आसानी पैदा की हुई है, पोर्टल बनाया हुआ है, IRIS की वेबसाइट है। आप FBR की उस IRIS पे जाएं, उसके ज़रिए आप फॉर्म फिल करें, आप अपनी रिटर्न फाइल कर सकते हैं। लेकिन ज़ाहिर है बहुत सारे हजरात जो हैं वो इतने तालीम याफ्ता नहीं होते, या तालीम याफ्ता होते भी तो इतने टेक्निकल माइंडेड नहीं होते, तो उनके लिए वेबसाइट पर जाके रिटर्न फाइल करना मुश्किल है। तो हम शुरुआत से शुरू करते हैं, आपको बुनियादी तौर पर बताएं कि अगर वो करना चाहें तो क्या है। और ज़ाहिर हमारे ज़्यादातर तबका नाख्वानदा है या नॉन टेक्निकल है, तो उस हवाले से उनको आगाही देना, उनको ब्रीफ करना ज़रूरी है। तो नाज़रीन, अगर आप टैक्स रिटर्न फाइलर बनना चाहते हैं तो उसके लिए सबसे पहले बुनियादी चीज़ ये है कि आप नेशनल टैक्स नंबर जनरेट करें, नेशनल टैक्स नंबर सर्टिफिकेट, जिसे शॉर्ट फॉर्म में NTN भी कहते हैं। NTN के लिए ये है कि आप FBR के पोर्टल पे जाके उसको जनरेट कर सकते हैं। आपको अपना NIC का हवाला देना है, दीगर चीज़ें देनी है, आपका NTN जनरेट हो जाएगा। अगर आप NTN खुद जनरेट नहीं कर सकते तो आप किसी इनकम टैक्स के कंसल्टेंट के पास, एक्सपर्ट के पास जाएं, वो 3 से 4 घंटों के अंदर आपको जो है वो जनरेट करके दे देंगे और आपको प्रिंटेड कॉपी उसकी दे देंगे। आप उसको फ्रेम करें और उसको प्लास्टिक कोटिंग कराएं, अपनी दुकान पे, अपने ऑफिस में लगाएं, क्योंकि NTN सर्टिफिकेट का डिस्प्ले करना आपकी वर्क प्लेस पे, आपके काम वाली जगह पे बहुत ज़रूरी है। इसकी कोई गवर्नमेंट फ़ीस नहीं है। NTN मैं आपको याद बता दूं, आप याद रखें कि NTN जनरेशन की कोई फ़ीस नहीं है। हाँ, अगर आप किसी एडवोकेट या टैक्स एक्सपर्ट के ज़रिए करते हैं तो आपसे 1000 या 1500 2000 रुपये जो उनकी मुनासिब फ़ीस है वो आपसे चार्ज कर सकते हैं, तो वो उनका है। गवर्नमेंट की तरफ से इसमें कोई फ़ीस नहीं है। दूसरी बात यह है कि इनफरादी अफराद के लिए, चाहे वो सैलरीड है या वो सेल्फ एम्प्लॉयड हैं, यानी कि अपने कारोबार के मालिक हैं, सितंबर का महीना जो होता है वो इनफरादी अफराद की टैक्स रिटर्निंग फाइलिंग का है। लेकिन गवर्नमेंट अमूमन अक्टूबर का महीना भी अलाउ कर देती है, लेकिन बेहतर है कि आप सितंबर के महीने में अपनी टैक्स रिटर्न फाइल कर दें। इसके मुख्तलिफ वो हैं, स्लैब्स हैं। जैसे मैंने पहले भी अर्ज़ किया था कि आपकी अगर 6 लाख रुपए तक की तनख्वाह की सूरत में आमदनी है तो आप टैक्स एग्जेम्प्टेड हैं। अगर 6 लाख से ज़्यादा है तो 2.75% आप पे ये लागू होती है परसेंटेज, उस हिसाब से आप पे टैक्स अप्लाई होगा। याद रखें, टैक्स रिटर्न फाइलिंग के बेहद फ़वाइद हैं। सबसे बड़ा फ़वाइद ये है कि आप मुल्क की मईशत के उसमें अपना किरदार अदा करते हैं, उससे कंट्रीब्यूटर बन जाते हैं इकॉनमी। और याद रखिए कि कतरा कतरा दरिया में समत, यानी कि कतरा कतरा दरिया बनता है। तो हम सब इनफरादी तौर पर अपनी टैक्स रिटर्न फाइल करेंगे, तभी मुल्क की मईशत बेहतर होगी, तभी मुल्क की माली हालत बेहतर होगी, और हमें फिर वर्ल्ड बैंक या IMF के ज़रिए उनके सामने ना कर्ज़ लेना पड़ेगा, ना उनके सामने हाथ फैलाने पड़ेंगे। तो नाज़रीन, ये मैंने आपको बताया कि 6 लाख से अगर ज़ायद आमदनी, 6 लाख से 12 लाख रुपए तक की अगर आमदनी है तो 2.75% के हिसाब से आप पे टैक्स लगता है। इस तरह ये स्लैब्स आगे बढ़ते चले जाते हैं। जो आपके बैंक अकाउंट्स हैं उसको बाकायदा गवर्नमेंट की तरफ से मॉनिटर किया जाता है, उसकी ट्रांजैक्शंस को देखा जाता है। आप जो प्राइस बॉन्ड ख़रीदते हैं वो भी अब सब मॉनिटर हो रहे हैं, क्योंकि आप शनाख्ती कार्ड नंबर देते हैं। शनाख्ती कार्ड के ज़रिए सब पता चलता है कि आपने कितनी फ़ॉरेन करेंसी ख़रीदी, कब बेची, कब ख़रीदी। और इसी तरीके से जो क्रेडिट कार्ड का इस्तेमाल कर रहे हैं हज़रात, ख़ास तौर पे आजकल की यंग जनरेशन से मुखातिब हूँ कि जो क्रेडिट कार्ड का इस्तेमाल कर रहे हैं वो याद रखें कि अब से नहीं, पिछले कुछ सालों से क्रेडिट कार्ड के एक्सपेंडिचर्स, क्रेडिट कार्ड का जो यूजेज है वो बाकायदा मंथली बेसिस पर स्टेट बैंक की तरफ से मॉनिटर हो रहा है, और हर ईच एंड एवरी क्रेडिट कार्ड होल्डर का
ڈیٹا الگ مرتب کیا جا رہا ہے، تو اس بنیاد پر کبھی بھی آپ سے کہا جا سکتا ہے کہ جی آپ کی اتنی سپینڈنگز ہیں، آپ اتنی پیمنٹس کرتے ہیں کریڈٹ کارڈ کے اکاؤنٹ میں، تو لہٰذا آپ ٹیکس کیوں نہیں فائل کرتے؟ لہٰذا بہتر ہے کہ وہ وقت نہ آنے دیں اور ایک ذمہ دار شہری ہونے کا ثبوت دیں۔ دوسری بات یہ کہ اب آپ کسی بھی اہم ملک کی اگر آپ سیاحت کو جانا چاہتے ہیں، روزگار کے حوالے سے جانا چاہتے ہیں، آپ ویزا اپلائی کرتے ہیں، تو ویزے کے لیے یہ ان ممالک کی طرف سے شرط ہوتی ہے کہ 3 سال کی انکم ٹیکس ریٹرن اپنی پروڈیوس کریں۔ پچھلی 3 سال کی انکم ٹیکس ریٹرن آپ کو ویزا اپلیکیشن کے ساتھ منسلک کرنی پڑتی ہیں۔ اچھا، یہاں جہاں ہم ناظرین کو قائل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، ان کو فوائد بتا رہے ہیں، وہاں ہم یہ بھی بتاتے چلیں اور ہم ایف بی آر والوں سے بھی یہ ریکویسٹ کریں گے کہ اپنے پورٹل سسٹم کو ٹھیک کریں، کیونکہ کئی لوگوں نے یہ شکایت کی ہے کہ جب ہم IRIS کے سسٹم پہ جاتے ہیں تو ان کا پورٹل کام ہی نہیں کر رہا ہوتا، تو جس طرح سے ہمیں اکثر اوقات NTN جنریشن میں یا ٹیکس ریٹرن فائلنگ میں بہت زیادہ دشواری پیش آتی ہے۔ تو یہ ایف بی آر اور منسٹری آف فائنانس کا بھی کام ہے کہ اس چیز کو دیکھیں کہ جو گورنمنٹ پورٹل ہے ایف بی آر کا وہ صحیح طریقے سے کام کرے، فنکشنل ہو، اور اگر اس میں کوئی رکاوٹیں آ رہی ہیں تو اس کو رکاوٹوں کو دور کیا جائے، تاکہ اس طرح سے لوگوں کی حوصلہ افزائی ہوگی، حوصلہ شکنی نہیں ہوگی۔ اچھا، ٹیکسیشن کے میں سلیبس کا آپ سے ذکر کر رہا تھا، تو اس میں آپ بتا دوں جو میکسیمم سلیبس آتا ہے وہ 1,20,00,000 روپے یا اس سے زائد کی جو آمدنی ہے اس کا بھی میں بتاتا چلوں کہ 1,20,00,000 کی سالانہ آمدنی ہے، اس سے زائد پہ جو ہے 35% کے حساب سے ٹیکس لگتا ہے، اور ایک فکس اماؤنٹ بھی ان کے حساب سے ہوتا ہے۔ لیکن ظاہر ہے کہ ہمیں اس میں مزید تفصیلات میں جانے کی اس لیے ضرورت نہیں، کیونکہ اس لیول پہ جن کی ارننگز ہوتی ہیں وہ آلریڈی ریٹرن فائل کر رہے ہوتے ہیں یا ان کے معاملات چل رہے ہوتے ہیں۔ تو دوسرے میں آپ کو یہ چیز بتاتا چلوں کہ آپ کو جب انکم ٹیکس ریٹرن فائلنگ ہوتی ہے تو اس کے ساتھ آپ کو اپنی ویلتھ سٹیٹمنٹ بھی فائل کرنی پڑتی ہے کہ آپ کی کتنی پراپرٹی، کیا ہے تفصیلات۔ اس سے گھبرائے نہیں، ٹیکس نیٹ میں آنے سے آپ کو کوئی نقصان نہیں ہوگا، بلکہ آپ کو اس کے زیادہ فوائد ہوں گے۔ آپ کی پراپرٹی لیگلائز ہو جاتی ہے، کوریج میں آ جاتی ہے، ٹھیک ہے، آپ اس کو ڈکلیئر کرتے ہیں، جو ڈکلیئرڈ پراپرٹی ہوتی ہے وہ لیگلائزڈ ہوتی ہے، آپ اس پہ ٹیکس دیتے ہیں، وہ وائٹ منی ہوتی ہے، وہ وائٹ ارننگ ہوتی ہے۔ تو پراپرٹی وغیرہ کے حوالے سے اگر آپ ریٹرن فائلنگ نہیں کرتے تو آپ کو جو آپ پراپرٹی خریدتے ہیں، پرچیز کرتے ہیں، ایک تو آپ ایک سرٹن لمٹ سے زیادہ اپنے نام پر نہیں کر سکتے، یہ سب سے بڑا نقصان ہے۔ آپ دوسروں کے محتاج ہوتے ہیں، دوسروں کے نام سے لیتے ہیں۔ ایک گاڑی بھی آپ ایک سرٹن 1000 cc سے اوپر کی گاڑی آپ نہیں لے سکتے، تو یہ سب نقصانات ہیں۔ اور دوسرے پھر آپ جو ہے اس صورت میں جب آپ گاڑی لیتے ہیں، اگر آپ اپنی رینج کے حساب سے بھی گاڑی لیتے ہیں جو آپ کو الاؤڈ ہے ایز نان فائلر، اس میں بھی آپ کا ٹیکس ڈبل ہو جاتا ہے۔ اگر آپ پراپرٹی خریدتے ہیں جو آپ کو ایز نان فائلر پراپرٹی جس لمٹ تک کے الاؤڈ ہے، اگر وہ کرتے ہیں تو وہ سے بھی ٹیکس آپ کا ڈبل ہو جاتا ہے۔ تو کیوں زیادہ ٹیکس کیوں دیتے ہیں؟ جب گورنمنٹ نے آپ کو ایک بینیفٹ دیا ہے تو اس سے فائدہ اٹھائیں، ویک فائلر ٹیکس ریٹرن فائل کریں، اس کے فائدے اٹھائیں۔ ناظرین، یہ مجموعی طور پہ ہم کچھ بنیادی اور موٹی موٹی چیزیں آپ کو بتائیں، کیونکہ اس کی جو تفصیلات ہیں وہ ٹیکنیکل ہیں، بہت تفصیل طلب ہیں۔ اگر ہم ان تفصیلات میں جائیں گے تو ہمیں مزید ایک ویڈیوز بنانی پڑیں گی جو عنقریب ہم آپ کی خدمت میں پیش کریں گے۔ لیکن اگر تب تک آپ کو کوئی مزید اس کی تفصیلات درکار ہیں، کوئی آپ کے انفرادی جو ہے سوالات ہیں، تو آپ ریڈ باکس کی قانونی ٹیم سے اسکرین پہ دیے گئے نمبر سے مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ ہم انشاءاللہ نہ صرف آپ کو تمام ضروری تفصیل فراہم کریں گے، بلکہ اگر آپ کو اس سلسلے میں اگر ریٹرن فائلنگ ہے اور آپ کو کوئی دشواری ہے تو ہم آپ کے انکم ٹیکس ریٹرن فائلنگ میں، NTN جنریشن میں کوئی اپیل ہے، اس حوالے سے بھی ہم آپ کو تمام سروسز پرووائڈ کریں گے۔ ریڈ باکس کا جو شعبہ قانون ہے وہ ایک کمپریہنسو اور مکمل شعبہ قانون ہے جو ہر طرح کے، چاہے وہ فیملی کیسز ہوں، پراپرٹی لینڈ کیسز ہوں، ٹیکس ریٹرن کے معاملات ہوں، ہر معاملات کو الگ الگ وکلا ہے، ہمارا پورا وکلا کا پینل ہے جو ڈیل کرتا ہے۔ تو آپ کو کوئی بھی اس حوالے سے ہو تو آپ ہم سے رجوع کر سکتے ہیں۔ ٹیکس کے حوالے سے آپ بلا تکلف ہم سے رابطہ کیجیے، انشاءاللہ ہم آپ کو تمام تر قانونی معاونت اور مشاورت فراہم کریں گے۔ اپنے لیگل ایڈوائزر مجتبیٰ ترمذی ایڈوکیٹ کو اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔